बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कल हमने बर सग़ीर में मुसलमानों के दौर हुकूमत में मकासद तालीम क्या क्या थे वो पढ़े। और आज हमारा टॉपिक है बर सग़ीर में मुसलमानों के दौर हुकूमत में इब्तदाई तालीम का निसाब क्या था। आज हमने सिलेबस पढ़ना है। सबसे पहले हमने मकासद देखे और आज जो है सिलेबस बर सग़ीर के मुसलमानों ने तय करदा मकासद के ज़ेर असर अपना सिलेबस मुंतखब किया। और ये सिलेबस, ये निसाब जो था उन ख्वाहिशात और ज़रूरियात का आइनादार था जो भी मुसलमानों ने अपने इस्लामी निज़ाम तालीम के लिए तय की थी। दूसरे लफ्ज़ों में उन मकासद का आइनादार था जो इस्लामी निज़ाम तालीम के लिए तय किए गए थे। और ये निसाब जो था माहिर असातिज़ा और अहले इल्म के ज़रिए से स्टूडेंट्स तक पहुंचाया जाता था। और सबसे पहला दर्जा जो इस निसाब तालीम का था वो बच्चों के लिए का इब्तदाई दर्जा प्राइमरी तालीम का दर्जा। और इसके क्या क्या खसूसियात थी वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले इस दर्जा तालीम का जो ज़रिया तालीम था वो फ़ारसी था, यानी जो इब्तदाई तालीम बच्चों को दी जाती थी उसमें ज़रिया तालीम जो था वो फ़ारसी था। और इस दर्जे में मखलूत तालीम थी। मखलूत तालीम से मुराद लड़के और लड़कियां दोनों इकट्ठे तालीम हासिल करते थे। इब्तदाई तालीम के लिए कोई अलहदा मदारिज नहीं थे, अलहदा मदारिस नहीं कायम किए गए थे, बल्कि इस दर्जे में मसाजिद को बतौर मकतब इस्तेमाल किया जाता था। यानी मसाजिद में ही बच्चों को इब्तदाई तालीम दे दी जाती थी। लड़के लड़कियां इकट्ठे तालीम हासिल किया करते थे और इस दर्जा तालीम में बच्चों को इस्लामी ज़िंदगी का शऊर दे के मुआशरे से मुतल्लिक बुनियादी असूलों का फ़हम दिया जाता था। चूँकि ये तालीम मकतब में दी जाती थी, मकतब कहा जाता था, इसलिए इस तालीम के दर्जे को मकतब की तालीम भी कहा जाता था। इब्तदाई तालीम की मुद्दत मुतय्यन नहीं थी, जैसे आजकल मुतय्यन है कि 5 साल में हो जाएगी, 8 साल में हो जाएगी। उस वक्त इब्तदाई तालीम की मुद्दत मुतय्यन नहीं थी, मुकर्रर नहीं थी। तालिब इल्म का जो मुकर्ररा निसाब होता था, जिस वक्त वो उसको मुकम्मल कर लेता था उसके बाद उसे अगले दर्जे में प्रमोट कर दिया जाता था, तरक्की दे दी जाती थी। और इन मकातिब में हिंदू और मुसलमान दोनों बच्चे और बच्चियां इकट्ठे तालीम हासिल करते थे। और इस दर्जा तालीम में बच्चों को मालूमात देने के साथ साथ किरदार की तरबियत भी दी जाती थी। ये जो मसाजिद में तालीम देने का सिलसिला था उसकी वजह एक ये भी थी, इदारों की कमी भी हो सकती है। दूसरा इसका मेन मकसद ये था कि मस्जिद के माहौल से बच्चों के किरदार में भी इस्लामी तरबियत हो जाए, उनके किरदार में इस्लामी बातें आ जाएं। तो इस वजह से मसाजिद का माहौल इस्तेमाल करने के लिए भी मसाजिद में ही तालीम दी जाती थी, ताकि छोटे बच्चे हैं वो शुरू से ही मस्जिद का माहौल देखें, अपना इस्लामी माहौल देखें और उनके किरदार की तरबियत हो। ठीक हो गया। तो क्या क्या मज़ामीन क्या थे इस दर्जे के, खसूसियात तो मैंने आपको बता दी कि क्या क्या थी इस दर्जे की जो इब्तदाई दर्जा था। मज़ामीन कौन कौन से थे? सबसे पहला था कुरान मजीद। इसके अलावा लिखने पढ़ने की इब्तदाई महारतें सिखाई जाती थी, इब्तदाई हिसाब सिखाया जाता था, इस्लाम की बुनियादी तालीमात, बुनियादी बातें जो छोटे बच्चों को मालूम होनी चाहिए वो बताई जाती थी। गुलिस्तान और बोस्तान जो शेख सादी की किताबें हैं वो पढ़ाई जाती थी। और कुछ नवीसी यानी कैलीग्राफ़ी का उसमें मज़मून भी शामिल था, उसमें कैलीग्राफ़ी भी सिखाई जाती थी बच्चों को। इसके अलावा ज़बान दानी यानी लैंग्वेज का इल्म भी दिया जाता था। फिर दूसरा दर्जा जो मुसलमानों की तालीम का था सानवी तालीम। अब सानवी तालीम का निसाब क्या था ये आपको बताऊंगी कि सानवी तालीम का उस वक्त निसाब क्या था। बरसगीर में जो मुसलमानों के कायम करदा निज़ाम तालीम में दूसरा दर्जा जो था वो सानवी तालीम का था। इसमें बच्चों को उनकी ज़िंदगी का शऊर देकर, इस्लामी ज़िंदगी का शऊर देके उनको माशरे में
کامیاب زندگی گزارنے کے قابل بنایا جاتا تھا، ان کی معاشرتی تربیت جو تھی وہ بھرپور کی جاتی تھی۔ اب اس درجے میں بھی ذریعہ تعلیم فارسی تھا، جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ابتدائی درجے میں ذریعہ تعلیم فارسی تھا، تو اس درجے میں بھی ذریعہ تعلیم فارسی تھا۔ اور یہاں جو تھی ثانوی درجے میں تعلیم کی جو مدت تھی تقریباً 5 سال تھی، یعنی پہلے درجے میں ابتدائی درجے میں مدت متعین نہیں تھی، لیکن جو ثانوی درجے تھا اس کی تقریباً مدت جو تھی وہ 5 سال تھی، اور اس درجہ تعلیم کے لیے باقاعدہ رسمی اداروں کا قیام بھی عمل میں لایا جاتا تھا۔ آپ کو میں نے بتایا کہ اس میں مساجد میں ابتدائی درجے میں مساجد میں تعلیم دی جاتی تھی، لیکن ثانوی درجے میں باقاعدہ رسمی اداروں کا قیام عمل میں لایا جاتا تھا اور ان اداروں میں تعلیم دی جاتی تھی۔ اس درجے میں تعلیم کا جو مقصد تھا بچے کی ہمہ پہلو نشوونما، یعنی اس کے زندگی کے جتنے بھی پہلو ہیں ان کا اس میں معاشی پہلو بھی شامل ہے، معاشرتی پہلو بھی شامل ہے، اور ان کو پیشوں کے لیے تیار کیا جاتا تھا اس درجے پر۔ اس درجہ تعلیم میں بچوں کو نظری تعلیم کے ساتھ تھیوریٹیکل نالج کے ساتھ ساتھ کتابی علم کے ساتھ ساتھ انہیں عملی مہارتیں بھی سکھائی جاتی تھی، جو عملی زندگی میں جا کے ان کو مختلف پیشے اختیار کرنے میں بھی مدد دیتی تھی۔ اس کے علاوہ ان سے ان کی جسمانی تربیت بھی ہو جاتی تھی، اس طرح سے جسمانی پہلو بھی جو ہے وہ کام میں پیش نظر ہو جاتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی معاشی ضروریات پوری کرنے کے لیے وہ پریکٹیکل لائف میں اپنا کوئی پیشہ بھی اختیار کر سکتے تھے۔ تو ثانوی درجے کی تعلیم حاصل کرنے کے بعد جو تھے وہ بچے سرکاری ملازمتوں کے اہل بھی ہو جاتے تھے، یعنی یہاں پہ اس درجے میں اس طرح کی مکمل تعلیم دی جاتی تھی کہ جس میں بچے نہ صرف یہ کہ تھیوریٹیکل نالج بھی حاصل کر لیتے تھے، انہیں معلومات بھی میسر ہوتی تھی، اس کے ساتھ ساتھ ان کی عملی تربیت بھی ہو جاتی تھی، ان کی جسمانی تربیت بھی ساتھ ہو جاتی تھی، اور ساتھ ساتھ جو تھا وہ انہیں سرکاری ملازمتیں بھی مل جاتی تھی۔ تو ثانوی سطح کے نصاب میں ایسے مضامین شامل تھے جس سے بچے کی شخصیت کی ہمہ پہلو نشوونما ہو جاتی تھی، یعنی ساری چیزیں جو تھیں وہ پیش نظر ہو جاتی تھیں۔ اب اس درجہ تعلیم کے مضامین کون کون سے تھے؟ اس میں سب سے پہلا تھا زبان و ادب، یعنی لینگویج اور لٹریچر، دوسرا حدیث، تیسرا جو تھا تفسیر پڑھائی جاتی تھی، حدیث بھی پڑھائی جاتی تھی، تفسیر بھی، یعنی پہلے میں ابتدائی درجے میں قرآن پاک تھا، اس میں اب ثانوی میں حدیث بھی ہے، تفسیر بھی ہے، عربی زبان بھی ہے، حساب بھی یعنی میتھ بھی سکھایا جاتا تھا، اس کے ساتھ قواعد انشاء پردازی یعنی گرامر بھی سکھائی جاتی تھی، تصوف کا علم وہ بھی دیا جاتا تھا، اور ساتھ خطابت، کامرس کا علم، اخلاقیات یعنی ایتھکس سکھائی جاتی تھی، فقہ بھی پڑھائی جاتی تھی۔ پہلے درجے میں قرآن پاک پڑھا، اور یہ فقہ ثانوی درجے میں اب بچے بڑے ہیں اور وہ قرآن پاک کو سمجھنے قابل ہیں، تو قرآن پاک کو سمجھنے کی تعلیم دی جاتی تھی، کیونکہ یہ دین کی سمجھ بوجھ کا مضمون ہے فقہ۔ پھر تاریخ کا مضمون بھی پڑھایا جاتا تھا، خوش نویسی یعنی کیلیگرافی یہاں بھی شامل تھی، اور لاء بھی، قانون کی تعلیم بھی دی جاتی تھی۔ تو یہ سارے مضامین جو تھے ثانوی سطح تک بچوں کو پڑھا دیے جاتے تھے، اور یہ سمجھے مکمل بھی سطح سمجھی جاتی تھی، ایک مکمل درجہ کہ جس کے بعد جو ہیں بچے نہ صرف یہ کہ ان کے کردار کی تربیت ہو گئی، ان کو معلومات مل گئی، ان کو کتابی علم بھی مل گیا، اور وہ سرکاری ملازمتیں حاصل کرنے کے اہل بھی ہو گئے، ان کو عملی تربیت بھی ان کی ہو گئی، اور جسمانی تربیت، یعنی مکمل شخصیت کی تربیت کا انتظام تھا یہاں ثانوی سطح پر۔ ٹھیک ہو گیا۔ آج آپ کو میں نے ابتدائی درجے کا نصاب اور ثانوی درجے کا دونوں کا نصاب پڑھا دیا۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم اعلیٰ تعلیم کا نصاب پڑھیں گے کہ اعلیٰ تعلیم میں اس وقت کے دور میں، اس عہد حکومت میں کون کون سے مضامین پڑھائے جاتے تھے نصاب میں، اور کس طرح کی تربیت کی جاتی تھی۔